अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल और मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। नादरीन, मगरबी ममालिक ख़ासकर बरतानिया, जर्मनी और अमेरिका और कनाडा भी इसमें हम शुमार कर सकते हैं। ये हमेशा से इमिग्रेंट्स के लिए जन्नत की हैसियत रखते हैं। हर किसी की ख्वाहिश है कि वो यहाँ जाए, बसे और रहे। इसकी वजह यह है कि इन ममालिक में जहाँ एक GDP बहुत ज़्यादा हाई है, वहाँ पर कुछ लाइफ बेनिफिट्स हैं, सोशल बेनिफिट्स हैं, एक आपको अच्छी ज़िंदगी मिलती है और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग काफ़ी आपका इन ममालिक में इम्प्रूव है। तो जितने भी नादरीन इमिग्रेंट्स होते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से, उनकी ख्वाहिश होती है इन ममालिक में जाए। बरतानिया, अमेरिका, जर्मनी, कनाडा, इन ममालिक से बहुत से जो बैरून मुल्क से आने वाले लोगों को हमेशा खुशामदीद भी कहा है, क्योंकि वजह यह है कि ये ग्लोबल प्लेयर हैं और इनका एक ग्लोबल इम्पैक्ट है। ये दुनिया भर में ग्लोबल पॉलिटिक्स में अहम रोल प्ले कर रहे होते हैं। इनकी GDP सबसे ज़्यादा हाई है, इकॉनमी हाई है। तो जहाँ इन्होंने स्किल्ड वर्कर्स को वेलकम किया, वहाँ कुछ गैर कानूनी तरीके से भी कुछ लोग जाने की यहाँ कोशिश करते हैं। हमेशा से इन ममालिक में कोशिश की जाती है लोगों की जानब से कि वो गैर कानूनी तौर पर जाएं। लेकिन नादरीन, अब हमने देखा कि इन ममालिक ने अपनी पॉलिसीज़ काफ़ी सख्त कर दी और जितने भी गैर कानूनी इमिग्रेंट्स थे उनके लिए इन्होंने रास्ता मुश्किल से मुश्किल कर दिया। जब अमेरिका में हम देखते थे डोनाल्ड ट्रंप के दौर में, वहाँ हमें नज़र आया कि उन्होंने मैक्सिको के साथ बाड़ लगाने की कोशिश की। बाड़ तो पहले भी थी, दीवार बनाने की कोशिश की, वॉल उन्होंने बनाई और उन्होंने एक अपना जो स्पेशल उनकी एग्जेक्टिव पावर्स के लिए फंड्स का इजरा होता है उसके ज़रिए भी उन्होंने कोशिश की। उनकी यही ख्वाहिश थी कि मैक्सिको से, साउथ अमेरिका से जो इमिग्रेंट्स आते हैं अमेरिका, वो ना आ सकें। जबकि नादरीन, बरतानिया भी अब ऐसा कुछ करने जा रहा है। बरतानिया के अंदर भी बहुत ज़्यादा गैर कानूनी तौर पर अफराद आते हैं। और चाइना की अगर हम बात की जाए तो नादरीन, वैसे तो चाइना दुनिया की सबसे बड़ी GDP है, लेकिन चाइना से भी लोग जो है गैर कानूनी तौर पर बरतानिया दाखिल होते हैं। तो बरतानिया, अमेरिका, जर्मनी, कनाडा, इनमें कुछ अट्रैक्शन तो है, लोग वहाँ आ रहे हैं, लेकिन नादरीन गैर कानूनी तौर पर आने वालों को अब वो वेलकम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा है कि हम ऐसी सख्त पॉलिसीज़ बना रहे हैं। बरतानवी हुकूमत ने गैर कानूनी इमिग्रेशन, इंसानी स्मगलिंग रोकने के लिए सख्त सज़ाएँ तजवीज़ करने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से नादरीन एक बिल पेश किया जा रहा है हाउस ऑफ कॉमन्स में, जिसको कहते हैं नेशनलिटी एंड बॉर्डर्स बिल। इसमें सख्त किस्म की सज़ाएँ दी जाएंगी उन लोगों को जो गैर कानूनी तौर पर बरतानिया आएंगे। लेकिन बरतानवी हुकूमत ने कहा है कि जो कानूनी तौर पर बरतानिया आता है, जो हमारी इमिग्रेशन की पॉलिसीज़ पे पूरा उतरता है, स्किल्ड वर्कर हैं, हम उनको खुशामदीद कहेंगे, लेकिन गैर कानूनी तौर पर आने वालों को अब हम खुशामदीद नहीं कहेंगे, ये बरतानवी हुकूमत ने कहा है। नाज़रीन, इमिग्रेशन कवानीन में तरमीम के लिए एक बिल मुतारफ़ कराया गया है जिसमें गैर कानूनी तौर पर आना अब जुर्म करार दिया गया है। अब बरतानिया में अगर आप गैर कानूनी तौर पर आए हैं तो आपने एक बहुत संगीन जुर्म किया है और अब इस जुर्म की सज़ा जो तजवीज़ की गई है वो 4 साल कैद होगी। नाज़रीन, 4 साल आपको वहाँ कैद होना पड़ेगा बरतानिया अगर आप गैर कानूनी तौर पर आएँ। इसकी बुनियादी वजह यह है कि लोगों की हौसला शिकनी की जाए। जो छोटे और ख़तरनाक कश्तियों से, जो छोटी और ख़तरनाक कश्तियों से सवार होकर इंग्लिश चैनल के ज़रिए बरतानिया आते हैं। इंग्लिश चैनल एक छोटा सी टनल, एक रास्ता है जो फ्रांस से बरतानिया को कनेक्ट करता है। इसको आप सी रूट कह सकते हैं। इसके ज़रिए लोग वहाँ आते हैं और बरतानिया आके फिर वो यहाँ पर जो है असाइलम की दरख्वास्त दे देते हैं। बरतानवी कवानीन में तो पहले इन लोगों को बरतानिया की जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस थी वो पकड़ लेती थी, हिरासती मरकज़ में रखती थी और वहाँ से इनकी तफ्तीश की जाती थी, लेकिन इनको निकाला नहीं जाता था। इनको वहाँ पर सोशल बेनिफिट्स दे दिए जाते थे। इस वजह से बरतानिया एक अट्रैक्शन बन गया इमिग्रेंट्स के लिए। लेकिन अब नाज़रीन सख्त सज़ाएँ तजवीज़ दी गई हैं। अब उन्होंने कहा है कि अगर आप आए इस तरह, इस चैनल के ज़रिए, कश्तियों के ज़रिए आपने इंग्लिश चैनल पार करने की कोशिश की और बरतानिया आए तो हम आपको 4 साल कैद रखेंगे। और इसके अलावा नाज़रीन, जो इंसानी स्मगलर्स जो हैं, जो बरतानिया लोगों को लाते हैं, उनकी पहले सज़ाएँ थी 14 साल, अब उसको बढ़ा के नाज़रीन कर दिए उम्र कैद तब्दील। तो नाज़रीन, ये बरतानिया की जानब से इंतहाई सख्त ऐलान किया गया है, सख्त पॉलिसी का ऐलान किया गया है। 14 साल से बढ़ा के सज़ाएँ पूरी कर दी हैं उम्र कैद। तो ये आप नाज़रीन उन्होंने ये इक़दाम किए हैं। इसकी वजह यही है कि वो इमिग्रेंट्स को रोकना चाहते हैं, इमिग्रेंट्स को वो वेलकम नहीं करेंगे और गैर कानूनी तौर पर आने वालों को अब वो रोकेंगे। उनके लिए उन्होंने सज़ाएँ तजवीज़ की हैं।
اس کے علاوہ ناظرین جو برطانیہ نے کہا ہے کہ ہم پناہ دیں گے، لوگوں کو پناہ ہم دیں گے، لیکن پناہ کی درخواست دینے والے ایسے افراد جو سرکاری اسکیم کے تحت برطانیہ آئیں گے انہیں مستقل سکونت دی جائے گی، یعنی کہ پرماننٹ ریزیڈنشپ دی جائے گی، پرماننٹ سٹیزنشپ دی جائے گی۔ اور ناظرین یہ اس لیے برطانیہ کہہ رہا ہے کہ برطانیہ کا ایک یہ بھی بنیادی وجہ تھی، انہوں نے بریکسٹ سے اس لیے ایگزٹ کیا تھا کہ بہت سے جو یورپی ممالک ہیں، جو غریب یورپی ممالک ہیں، وہاں سے لوگ برطانیہ آتے اور یہاں پر بینیفٹس انجوائے کرتے، کیونکہ جب بریکسٹ میں تھے تو وہ پھر وداؤٹ ویزا برطانیہ آ سکتے تھے اور یہیں پہ رہتے تھے، لیکن اب برطانیہ نے کہا ہے کہ ایسے نہیں ہوگا۔ بریکسٹ سے نکلنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ جو ہیں جتنے بھی امیگرینٹس ہیں، جو یورپ کے لوگ ہیں، انسکلڈ لوگ ہیں، وہ برطانیہ آئیں اور وہ لائبلٹی نہ بنے۔ تو اب برطانیہ حکومت نے ناظرین یہ ایک اور اقدام اٹھایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہیں لوگوں کو اب ویلکم نہیں کریں گے، ہاؤس آف کامنس میں یہ بل پیش ہو چکا ہے اور اب لوگ برطانیہ نہیں آئیں گے۔ ناظرین اگر سٹیٹسٹکس کی بات کی جائے تو اس سال کے 6 مہینے میں جو بھی پہلے جو 6 مہینے جون تک کی ہم بات کریں گے، جنوری سے جون تک 6000 مہاجرین جو ہیں اسی راستے کے ذریعے برطانیہ آئے۔ ویسے ناظرین برطانیہ کسی ملک کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہے سوائے ناردرن آئرلینڈ کے علاوہ، وہ کسی ملک کے آئرلینڈ کے علاوہ کسی ملک کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہے۔ ناردرن آئرلینڈ تو برطانیہ کا پارٹ ہے۔ برطانیہ کے اندر بیسیکلی 4 ٹیریٹریز آتی ہیں جن میں انگلینڈ، ویلز، اسکاٹ لینڈ اور ناردرن آئرلینڈ ہے، لیکن جو امیگرینٹس آتے ہیں کیونکہ آئرلینڈ بھی کسی کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہے، تو امیگرینٹس جو ہیں یورپ کے ذریعے انگلش چینل جو اس راستے کو کہتے ہیں، جو سمندری تھوڑا سا راستہ ہے جو فرانس اور برطانیہ کے درمیان ہے، اس کے ذریعے وہ برطانیہ داخل ہوتے ہیں۔ تو ناظرین اس سال 6000 مہاجرین آئے، جبکہ گزشتہ سال جو آئے ٹوٹل وہ کووڈ کے دوران 8417 جو ہے افراد اس راستے کے ذریعے آئے۔ تو ناظرین اس کا مطلب ہے کہ برطانیہ میں کافی بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں اور وہ برطانیہ پناہ کی درخواست دیتے ہیں اور یہیں رہنا چاہتے ہیں۔ برطانوی حکومت نے ان کو ڈسکریج کیا اور اب انہوں نے کہا ہے کہ آپ نہیں آ سکتے، ہم آپ کو ویلکم نہیں کریں گے۔ یہ نئی پالیسی کا اعلان کیا ہے۔ یہ جو ہے منگل کے دن آج یعنی کہ منگل کے دن ہاؤس آف کامنز میں یہ پیش کی جائے گی، اور جس میں انہوں نے یہ اس بات کو تجویز دی ہے کہ جو شخص برطانیہ غیر قانونی طور پر آئے گا، غیر قانونی راستے سے آئے گا، اس کو 4 سال قید ہوگی، اور جو انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہوگا اس کو عمر قید سزا ہوگی۔ تو یہ بڑی سخت سزائیں تجویز کی گئی ہیں۔ اس کا یہی مقصد ہے کہ برطانیہ غیر قانونی طور پر آنے والوں کو روکے گا اور برطانیہ صرف انہی کو ویلکم کرے گا جو قانونی طور پر برطانیہ آئیں گے، جو امیگریشن کے ذریعے آئیں گے، جو ایک سکلڈ لیبر ہوگی، جن کو پوائنٹس ملیں گے۔ اور برطانیہ ویسے بھی سکلڈ ورکرز کو انکریج کرتا ہے۔ اب بریکسٹ کے بعد وہاں پر ایک انہوں نے اب ساؤتھ ایشیا کی طرف بھی دیکھا ہے، نئی منڈیاں وہ تلاش کر رہے ہیں، لیکن وہ صرف ان لوگوں کو بلائیں گے جو ان کی اکانومی کی بہتری میں کردار ادا کر سکے، نہ کہ وہ لوگ جو غیر قانونی طور پر آ کے برطانیہ کے اندر وہاں کے فنڈز لیں، وہاں کے سوشل بینیفٹس لیں اور وہاں ان کی عوام کے لیے لائبلٹی بنے۔ تو ناظرین آج ہم نے آپ کو اس حوالے سے خبر دی کہ برطانیہ نے سخت قوانین کا اعلان کر دیا ہے اور جو غیر قانونی طور پر آئیں گے ان کو سخت سزائیں دی۔ تو مجھے یعنی نعمان اشفاق مغل کو آج کی اس ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے گا، میں جلد آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔